बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन खबर, यूं लग रहा है कि मशरक़ वुस्ता के अंदर जंग के बादल अभी तक मौजूद नहीं बल्कि खतरनाक तरीके से वापस आ रहे हैं। नाज़रीन, अमेरिका के जंगी तैयारों की इंडियन ओशन पर अहम तरीन एयरबेस के ऊपर लैंडिंग के हवाले से कुछ ताज़ा तरीन खबरें आ रही हैं। क्या पकड़ा है इस वक्त, जबकि कतर एयरबेस जो है वहां पर भी अमेरिका की जो जंगी तैयारों की गैर मामूली मूवमेंट जो है वो नोट की गई है, जिसके बाद ईरान ने वार्निंग जारी की है, जबकि रूस और चाइना ने ईरान पर हमले को रेड लाइन करार दे दिया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स और कुछ ताज़ा तरीन हथियारों की खेप जो है वो ईरान को पहुंचाई गई है चाइना और रशिया की जानिब से, ये भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमेरिका की जानिब से बज़ाहिर मैंने आपको बताया था कि इस वक्त जंग के हवाले से अपना फैसला जो है वो तब्दील किया गया है, लेकिन इसका दोनों सूरतों में नुकसान अमेरिका को होगा, ईरान पर हमला करने की सूरत में भी और ईरान पर हमला ना करने की सूरत में भी। अब सूरत हाल यह है कि जो अमेरिका की जानिब से धमकियां दी जाती हैं जंग के हवाले से, अब पूरी दुनिया के अंदर एक माहौल बन चुका है कि ईरान की जानिब से जो जंगी तैयारियां कर रखी गई हैं, क्योंकि ईरान के जो वजीर खारजा उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा, उन्होंने कहा कि जो हमारे दोस्त ममालिक हैं जिसमें सऊदी अरब है, अरब अमारात है, उसके बाद कतर है, इसी तरह से ओमान है, कुवैत है, उन्होंने कहा ये तमाम हमारे इस्लामी ब्रादर ममालिक और इनके साथ हमारे अच्छे ताल्लुकात हैं और ताल्लुकात हमारे अच्छे रहेंगे, लेकिन अमरीकी हमले की सूरत में वहां पर मौजूद जो एयर बेसेस हैं अमेरिका की उनको हम निशाना बनाएंगे। ये हमने उनको बता दिया कि आपसे हमें कोई गिला नहीं, ना आपके ऊपर हम हमला करने जा रहे हैं, हम हमला करेंगे तो अमेरिका के ऊपर और इसमें कोई किसी किस्म का अभाम नहीं होना चाहिए। नाज़रीन, हालिया दिनों में बड़े स्टेट ऑफ द आर्ट किस्म के हथियार जो इस वक्त अमेरिका के मुकाबले में रशिया और चाइना ने इनको दिए हैं, वो हम आपको बताएंगे। लेकिन अभी जो गैर मामूली मूवमेंट हुई है वो ये है कि अमेरिका की फौज को, अमेरिका के जो ट्रूप्स हैं या फिर उनके कुछ मिलिट्री एसेट्स हैं, उनको मूव किया गया था कुछ दिन पहले, जो 2 दिन पहले ऑर्डर दिए गए थे फौरी तौर पे कतर एयरबेस को खाली करें। अब नाज़रीन दोबारा से वहां पे वो तमाम तर इक्विपमेंट जो है दोबारा से वापस आना शुरू हो गया है। मतलब आप ये समझ सकते हैं कि जंग जो है वो तो तय है, लेकिन थोड़ा सा आगे पीछे मामला हो सकता है। दूसरी जानिब नाज़रीन, आज जो है अमेरिका के 3 कार्गो प्लेन C-17, नाज़रीन ये C-17 जो है इनकी मूवमेंट बड़ा अहम किरदार अदा करती है। अभी जो है वो C-17 जो है इन्होंने जर्मनी से फ्लाई किया और दरमियान में कहीं पे नहीं रुके और ये इंडियन ओशन में डिगोगाशिया जो अमेरिका की एयरबेस है वहां पे आके उतरे हैं। उसमें किस किस्म का इक्विपमेंट है? डेफिनेटली नाज़रीन उसमें खतरनाक किस्म का इक्विपमेंट होगा जो कि आने वाले दिनों में ईरान के खिलाफ अमेरिका इस्तेमाल करने जा रहा है। नाज़रीन, इस वक्त अमेरिका साइकोलॉजिकल वारफेयर के हवाले से खेल रहा है और देख रहा है कि ईरान की तैयारियां क्या है। एक तो ये बात तय है कि चाइना और रशिया के लिए ईरान इस वक्त रेड लाइन है। उसकी रीजन क्या है नाज़रीन? उसकी रीजन ये है कि ईरान जो चाइना है उसकी तकरीबन 80% जो तेल है वो या फिर 80% उसकी जो तिजारत है वो ईरान के ऊपर डिपेंड करती है, क्योंकि ईरान के मगरिब में जो इसके रूट के जरिए वो CPEC मंसूबे को आगे बढ़ाएगा वो। और दूसरा नाज़रीन तेल जो है उसके हवाले से वेनेजुएला के बाद अब इसके पास आके यही इसकी लाइफ लाइन बच जाती है चाइना की। तो चाइना के लिए ये ऐसी रेड लाइन है कि इसको बिल्कुल भी चाइना टॉलरेट नहीं कर सकता है। इसीलिए उन्होंने अपना HQ-9 जो जदीद तरीन एयर डिफेंस सिस्टम है वो अमेरिका के मुकाबले में, इसराइल के मुकाबले में उसको चाइना में लगा दिया है। कुछ गैर मामूली कार्गो तैयारों की मूवमेंट जो है वो नाज़रीन रशिया से नोट की गई है, जो रशिया से बार बार तेहरान में आके उतर रहे हैं और बताया जा रहा है कि S-400 एयर डिफेंस सिस्टम जो है उसकी भी डिप्लॉयमेंट हो चुकी है। अब नाज़रीन रूसी प्रेसिडेंट जो हैं उनकी अभी थोड़ी देर पहले की बात है ये कि प्रेसिडेंट पुतिन और उसके बाद नेतन्याहू की आपस में टेलीफोनिक गुफ्तगू हो रही है और इनके जो इंटेलिजेंस चीफ है उसने भी अमेरिका की परवाज़ भरी है, अमेरिका पहुंचे और डेफिनेटली इस हवाले से बातचीत ठीक होनी है, क्योंकि रिजीम चेंज ऑपरेशन ईरान के अंदर नाकाम हो चुका है। और अब आ जाके नाज़रीन जो चाइना है वो
اپنا جو 80% تجارت جن راستوں سے ہوتی ہے، پاکستان، افغانستان، ایران، اور ان راستوں کو نہ تو اگنور کر سکتا ہے اور نہ ہی امریکہ کو اس میں کھلی چھوٹ دے سکتا ہے۔ اب ڈیکوگاشیا کا جو ناظرین ایئر بیس ہے، اس کے اوپر ان C-17 تین جو بڑے کارگو طیارے ہیں ان کا آ کے اترنا، یہ اس طرف اشارہ کر رہا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ حملے کی پلاننگ کر رہا ہے۔ اور جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا کہ پہلے امریکہ کا طیارہ بردار جنگی بحری بیڑا چونکہ یہاں پہ موجود نہیں تھا، تو اس کی موجودگی میں، اس کی غیر موجودگی میں امریکہ کی جانب سے حملہ کرنا یہ بہت ہی عجیب و غریب لگ رہا تھا کہ اگر یہ حملہ کیا جاتا تو اس میں غیر معمولی نقصان جو ہے وہ امریکہ کو اٹھانا پڑتا تھا، کیونکہ اس کی ایئر سپورٹ جو ہے وہ قطر ایئر بیس، اور قطر ایئر بیس جو ہے وہ اس وقت ایرانی میزائلوں کے نشانے پر ہے۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلے کہ رشیا اور چائنا کی جانب سے وارننگ دی گئی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر ایران کے اوپر حملہ ہوا تو اس کے سنگین نتائج امریکہ کو بھگتنے پڑ سکتے ہیں۔ اس وقت ناظرین صورتحال جو ہے وہ یہ ہے کہ جتنے بھی اسلامی ممالک ہیں وہ اب جو سعودی عرب کی جانب سے بڑا فیصلہ کیا گیا تھا پاکستان کے ساتھ شامل ہونے کا اس دفاعی پروجیکٹ میں، اس میں اب شامل ہونے کی کوشش کریں گے، اور ان کی پلاننگ بھی ہے۔ جو تمام ممالک ہیں، اسلامی ممالک خطے کے اندر، اب ان کو اندازہ ہونا شروع ہو گیا ہے کہ یہ جو تیاریاں ایران کے خلاف ہو رہی ہیں، ایران کے بعد پاکستان کی باری آ سکتی ہے اگر یہ متحد نہ ہوئے۔ اور اب جو ہے وہ ناظرین برکس ممالک جو ہیں ان کو بھی ڈو اور ڈائی والی پوزیشن بن چکی ہے۔ برک کرنسی جو ہے وہ فوری طور پہ لانچ ہو جانی ہے، یہ بات ایک ذہن میں رکھیے گا۔ اس کے بعد یورپی ممالک، ناٹو اتحاد جتنا مرضی تڑپے یا چیخے چلائے، بہرحال ان کو یہ کڑوی گولی کھانی پڑنی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ گرین لینڈ کے اوپر ہر صورت قبضہ کریں گے، اور اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی جو برکس ممالک ہے اس کی اتحادی فوج، یعنی جس کو ناٹو طرز کی فوج ہے، بالکل اسی طرز کی جو ناٹو فورسز ہیں وہ برکس ممالک کی وہ بھی لانچ ہونے جا رہی ہے۔ یہ ایسی مومنٹ ہیں جس نے امریکہ کے حالیہ دنوں کے کچھ غیر معمولی جو فیصلے ہیں اس کی وجہ سے ایک نئے بلاک جو ہیں ان کو جڑنے اور جو بڑا فیصلہ لینے کے لیے وہ تذبذب کا شکار تھے، وہ انہوں نے آسانی پیدا کر دی ہے کہ ہاں یہ ہمارا فیصلہ بالکل ٹھیک ہے کہ ہمیں چائنا کو جوائن کرنا چاہیے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ امریکہ کی جانب سے ایران کے اوپر کوئی بھی بڑے سکیل کا حملہ خطے کے اندر ایک خطرناک جنگ کو شروع کرے گا، اور اس میں سب سے پہلا ایرانی میزائلوں کا جو نشانہ بنے گا وہ اسرائیل اور امریکہ کی ایئر بیسز بنے گی۔ اور ان تمام ممالک جو کہ جہاں پہ ان کے ایئر بیسز موجود ہیں انہوں نے آلریڈی ان کو وارن کر دیا ہے کہ جو بھی معاملات ہوں آپ جو ہیں یہاں پہ ہماری ایئر سپیس کو حملے کے لیے استعمال نہ کریں۔ بہرحال یہ وربلی ہی صحیح، لیکن انہوں نے اس چیز کے حوالے سے اپنے آپ کو بری الذمہ کیا ہے کہ ہم نے امریکہ کو منع کیا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس پورے سینیریو کے اندر پاکستان بڑا سمارٹلی کھیل رہا ہے، پاکستان اپنی پوزیشن بھی کلیئر کر رہا ہے، پاکستان جو ہے وہ ایران کو انٹیلیجنس معلومات بھی فراہم کر رہا ہے، ان کے ساتھ ہر طرح کا تعاون بھی کر رہا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ امریکہ کے ساتھ بات چیت بھی کر رہا ہے، سفارتی معاملات کو بھی لے کے چل رہا ہے، اور ساتھ ساتھ بھارت جو ہے اس کے بھی ہر جگہ سے یوں سمجھ لیجئے کہ پتے کاٹتا جا رہا ہے۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔